बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ की बरकत और इसकी शान से आप अपनी फैमिली की ज़िंदगियों को भी बदल सकते हैं। आप देखें कि इनफरादी तौर पर आप जितना दरूद पाक पढ़ते हैं, दरूद शरीफ का ज़िक्र करते हैं, उसका यकीनन आप फ़ायदा भी हासिल करते हैं, आप फैज़ भी हासिल करते हैं। लेकिन आज हम दरूद शरीफ के ज़िक्र को, इसकी अहमियत को थोड़ा सा ब्रॉडली लेवल पे इसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से आप अपने अहले खाना की ज़िंदगियों को बदल सकते हैं और उनकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी यकीनन जब आप उन्हें दरूद पाक के ज़िक्र की ताकीद करेंगे, जब आप अपने घर वालों को तलकीन करेंगे दरूद पाक पढ़ने की, दरूद शरीफ के ज़िक्र को करने की, तो इंशाअल्लाह ताला इसका असर यानी दरूद शरीफ की इतनी बरकतें और इतनी रहमतें होती हैं कि ये आपके पूरे घर वाले को अपनी लिपेट में ले रहती हैं इंशाअल्लाह ताला। ये हमारा ईमान होना चाहिए, क्योंकि दरूद शरीफ इतनी खूबसूरत, मीठी और मुलायम इबादत है ना कि ये हर इंसान के अंदर ना उसके ज़ाहिर और बातिन दोनों को बदल देता है। तो अगर आप चाहते हैं ना कि आपकी फैमिली के अंदर भी इतना ही अमन, सुकून और बरकतें आपके पूरे ख़ानदान के अंदर, आपके पूरे घर वालों के अंदर हों, तो फिर सबको इज्तमाई तौर पर दरूद पाक पढ़ने की तलकीन किया करें। अब देखें, आपको करना क्या है, आपको अपने घर वालों का दरूद शरीफ पढ़ने के लिए ज़हन बनाना है, यानी उनकी ब्रेन स्टॉर्मिंग आपने करनी है कि दरूद शरीफ वो लोग भी पढ़ें। अगर घर में एक फ़र्द भी दरूद पाक का आदी है ना, तो वो दूसरों को भी इस आहिस्ता आहिस्ता इस प्रोसेस में लेके आए, वो रूटीन बनवाए, उनको भी आदत होनी चाहिए कि वो दरूद पाक को पढ़ें। क्योंकि जब सारी फैमिली दरूद शरीफ पढ़ेगी तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नज़र रहमत में होगी। सुबहान अल्लाह। जैसे मैंने पहले कहा ना कि पूरी फैमिली जो है वो इंशाअल्लाह ताला रहमतों के हिसार में आ जाएगी। ठीक है, घर में अमन होगा, सुकून होगा, प्यार, मोहब्बत और इत्तफाक से रहना आप शुरू कर देंगे। ये बहुत बड़ा फार्मूला आपको बताया है, क्योंकि आजकल की सोसाइटी के अंदर अगर हम थोड़ा सा चीज़ों को बगौर जायज़ा लें तो हर घर के अंदर टेंशन्स, परेशानियाँ, लड़ाई झगड़े, बहसो मुबाहिसा, ये चीज़ें चलती हैं। ठीक है, तो इस चीज़ से बचने के लिए, इस बदअमनी से बचने के लिए, और मैं ये समझती हूँ कि जिन घरों के अंदर इत्तफाक नहीं होता ना, वहाँ पर यकीनन शैतान जो है वो अपना काम कर जाता है। ठीक है, तो अगर इन चीज़ों से बचना है तो फिर सारे लोग, घर के सारी जो फैमिली है वो दरूद पाक पढ़ने की आदी बन जाए, फिर अमन भी होगा, सुकून भी होगा, इत्तफाक भी आपस में होगा इंशाअल्लाह ताला। और सबसे बढ़ के जो बात है कि बरकत होगी। आपकी फैमिली का हर घर का जो फ़र्द है इंशाअल्लाह ताला वो बहैसियत और अपनी शख्सियत के तौर पर इंशाअल्लाह वो अपने आप को अच्छा प्रेजेंट करने की कोशिश करेगा। जब घर के तमाम अफराद दरूद पाक पढ़ने के आदी होंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक की निगाह में भी होंगे, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़ास नज़र रहमत में भी होंगे इंशाअल्लाह ताला। और सबसे बड़ी बात कि आपकी जो औलाद है वो फर्मा बरदार बनेगी। ठीक है, उनके इखलाक संवरेंगे। तो दरूद शरीफ तो इबादत ही ऐसी है कि ये आपके ज़ाहिर बातिन दोनों को बदलती है। तो आजकल के वालिदैन के लिए ये एक बहुत बड़ा, मैं समझती हूँ, तोहफ़ा है कि वो अपनी औलाद तक मुंतकिल करें। ठीक है, वो अपनी औलाद को दरूद शरीफ पढ़ने का यानी उनको हुक्म दें। ठीक है, बतौर वालिदैन अपने बच्चों को वो दरूद पाक पढ़ने का जो है वो तलकीन भी करें, उन्हें ताकीद भी करें, उन्हें नसीहत भी करें, ताकि वो फर्मा बरदार बने, नेक औलाद बने आपकी। तो उनको आज से ही दरूद पाक पढ़ने पर आप जो है उनको लगा दें। दूसरी बात ये कि जब आपकी औलाद आज से ही, अभी से ही दरूद पाक पढ़ने की आदी हो जाएगी, उनकी तरबियत में दरूद पाक जो है वो शामिल हो जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توجہ خاص میں رہیں گے وہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے. والدین جو ہیں مطلب جو اولاد ہے گھر میں رہنے والے جو دوسرے فرد ہیں ان سے ان کے والدین جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی راضی رہیں گے اور راضی ہو جائیں گے جب آپ درود پاک پڑھنا شروع کریں گے. تو یہ جو آپس میں محبت کا کنیکشن ہے، جو آپس میں ایک اتفاق کے ساتھ رہنا، ایک دوسرے کا احساس کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ وقت پہ اس کے کام آنا، تو یہ سارے اخلاقیات جو ہیں یہ آپ کے سنورتے ہیں. جب آپ کی فیملی کے اندر درود پاک پڑھنے کی عادت ڈیولپ ہو جائے گی نا تو انشاءاللہ تعالی گھر کے ہر فرد کی زندگی بدل جائے گی. میرا اس چیز پر ایمان ہے اور یہ چیزیں آپ اپنی زندگی کے اندر ریہرسل ان کی کیا کریں. آپ اپنے گھر کے لوگوں کو اس چیز کا جو ہے وہ عادی بنائیں کہ وہ درود شریف پڑھا کریں. روزانہ بے شک کم تعداد میں پڑھ لیں لیکن روزانہ پڑھا کریں. یعنی بچوں کو بھی آپ تاکید کریں کہ وہ بے شک روزانہ 10 مرتبہ ہی درود ابراہیمی پڑھ لیا کریں. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا یہ آپ کی زندگی کو گلزار بنا سکتی ہیں. یہ آپ کی فیملی کے اندر جو ہے محبت کا اور اتفاق کا جو ایک کنیکشن ہے وہ پیدا کرتی ہے. تو ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے آپ درود شریف کو اپنی فیملی کے اندر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ بہن بھائیوں میں اتفاق ہوگا، محبت ہوگی، اور یہ جو حسد، کینہ، بغض، لڑائی وغیرہ یہ چیزیں ساری آہستہ آہستہ سے ختم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. تو یہ جو خاص طور پر جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے نا وہاں پر اگر آپ ایک دوسرے کو درود شریف کی دعوت دیا کریں تو انشاءاللہ تعالی اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، فائدہ بھی ہوگا، اور جو سامنے والا ہے آپ کا رشتہ دار، آپ کا احباب عزیز، اگر وہ بھی پڑھتا ہے درود پاک تو اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا. تو اپنی فیملی کو درود شریف پڑھنے پر لگائیں اور پھر دیکھیں کہ کمالات پھر دیکھیں اپنی فیملی کے اندر، اپنے خاندان کے اندر، اپنے رشتہ دار احباب کے اندر، بلکہ ان کی زندگیاں بدل جائیں گی. اگر آپ ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتے ہیں، اپنی استطاعت کے مطابق اگر کچھ بھی آپ ان کے لیے کرنا چاہتے ہیں نا تو ایک کام یہ بھی ان کے لیے کیجئے گا کہ انہیں درود پاک پڑھنے کی تلقین کیا کریں. ٹھیک ہے. ان کی زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ تعالی. اپنے بچوں کو بھی اس چیز کی تاکید کیا کریں کہ وہ درود پاک پڑھا کریں، اپنے گھر کے دوسرے افراد کو بھی کہا کریں، انہیں دعوت دیا کریں، ان سے پوچھا کریں. تو یہ ساری چیزیں مل کر انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر پر رحمتوں کا نزول ہوگا. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ لذت عشق میں بندگی مل گئی، مصطفیٰ آئے تو زندگی مل گئی. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم.